तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। बहुत इससे पहले इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के भी वहाँ पे कुछ इवेंट हो चुके हैं और पहले भी इस तरह के। तो ये एक सूबे ने अगर रिक्वेस्ट की है प्रेसिडेंसी से तो अपना यहाँ पे प्रोग्राम करना चाहते हैं, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। और रही बात बहुत सारे लोगों की, तो मैं जो जहाँ चेयरमैन बिलावल साहब की बात की तरफ जो बात हो रही है, पहली बात तो ये कि इत्तेहादी और हिमायती में फ़र्क होता है। इत्तेहादी है इस्तेकाम पार्टी और एमक्यूएम, और हिमायती हैं हम, क्योंकि हम पार्ट ऑफ द कैबिनेट नहीं हैं। हमारे पास कोई वज़ारतें नहीं हैं जिसमें हमने जो है वो आईनी पोज़ीशंस ली हैं, और इसके अलावा हमारा उनसे ये एक वादा है कि कोई भी बिल लाने से पहले जहाँ आपकी लेजिस्लेशन कमेटी जो है वो उसको देखेगी, हमारी भी उसको वेट करेगी, और फिर दोनों मुतफ़क़ा तौर पर जो है उसको कंसल्टेशन से जो है बिल लेकर आएंगे, ताकि कानून ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहकम हो, जिसको बनाने की खूब कोशिश कर रहे हैं। अब ऐसे में 18वीं तरमीम जो है उसके हिसाब से जो एनएफसी होता है और सब कुछ होता है, तो उसको हम समझते हैं कि अगर 18वीं तरमीम के बाद डिवोल्यूशन ऑफ पावर बेहतर तरीके से होता, तो बहुत सारे ऐसी अदीब वजारतें हैं जिनको मजीद डिवॉल्व होना है और सूबे के काम को भी बढ़ाना चाहिए, लेकिन वो नहीं किया जाता। और अगर एफबीआर अपना टारगेट पूरा नहीं करती और एसआरबी जो है सिंध रेवेन्यू बोर्ड अपना टारगेट से ज्यादा अचीव करता है, तो फिर नालायकी तो हम एफबीआर की कहेंगे ना। ठीक है, लेकिन शैला साहिबा ये भी तो कहा जा रहा है कि वक्त के हिसाब से इसके तकाजे भी तब्दील होते जा रहे हैं। जब 18वीं तरमीम आई थी तो उस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल थी, साख थी, जो पैमाना था, वो इस तरह नहीं था। आज विफाक के ऊपर सबसे ज़्यादा बोझ है हर लिहाज से, तो विफाक उस बोझ को अब सूबों की हद तक डिवाइड करना चाहता है। उसके नतीजे में 18वीं तरमीम के अंदर कुछ नेगोशिएट किया जाएगा, कुछ चीज़ें जो हैं वो सूबों से हासिल की जाएंगी। शायद यही वजह है कि हुकूमत गालिबन इसके ऊपर किसी सतह पे सोच विचार भी कर रही है, और मुमकिन तौर पे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से जो कल ब्रीफिंग दी गई उसका लुब्बे लुबाब भी यही था कि मुल्की मुफाद में भी हम साथ हैं, मगर जहाँ तक सिंध का मुफाद है तो उसके ऊपर भी किसी को डाका डालने की इजाज़त नहीं देंगे गालिबन। देखिए, 18वीं तरमीम जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो थी उस वक्त सिंपल मेजॉरिटी भी उसको हासिल नहीं थी। 126 मेंबर थे उसके पास टोटल। तो उसके बावजूद अगर हमने सारी जमातों को बिठाया, और बहुत कम इस पे डिसेंटिंग वॉइस है, और वो हमने बिठा कर अगर एक तरमीम की है, तो ये एक बहुत बड़ा क्रेडिट चाहता है, और उसमें टाइम लिया गया, सब हुआ। तो इसमें सिर्फ हमारा ही सूबा तो नहीं है ना, पंजाब है, केपी है, बलूचिस्तान है, कोई भी राजी नहीं होगा कि अपने हिस्से के पैसे को कम किया जा सके। और आइन भी यही कहता है कि आप ज्यादा तो कर सकते हैं, लेकिन उसको कम नहीं कर सकते, क्योंकि ये आइन के खिलाफ वर्जी है। ठीक है, ठीक है। अब कल एक और भी बड़ी अहम तजवीज़ आई, और यकीनी तौर पे अभी इससे पहले आपने एफबीआर के हवाले से भी, टैक्स के हवाले से भी जिक्र किया शाला साहिबा। वो तजवीज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से ये आई थी कि जो सेल्स टैक्स है वो सूबों को मुंतकिल कर दिया जाए। सुनने में तो बड़ा बेहतर लगता है कि शायद इसके लिए कोई एक प्लान भी तैयार किया जाए सूबों की तरफ से, लेकिन अगर सेल्स टैक्स सूबे खुद कलेक्ट करेंगे तो उससे ऐन मुमकिन है कि जो पूरी मईशत है, इकॉनमी ओवरऑल पाकिस्तान की, वो अदम इस्तेहकाम की तरफ चली जाए, क्योंकि हर सूबा अपनी मर्जी का एक टैक्स मुरतब करेगा, और फिर जब कम टैक्स जिस भी सूबे में होगा कारोबार वहाँ सबसे ज़्यादा जाएगा। तो सेल्स टैक्स सूबों को मुंतकिल करने की ये जो तजवीज़ थी, ये किस पैमाने में, किस पैराए में की गई थी? ये भी 18वीं तरमीम का ही हिस्सा है, और इसीलिए कहा गया है कि हर सूबे के लिए आप एक टारगेट दे दें, टारगेट जितना आप देंगे वो आपको जाएगा, और टारगेट से ज्यादा सूबे रखें। ये चेयरमैन बिलावल ने पहले भी कहा है। जी ठीक है, इसीलिए हम कहते हैं कि अब एक और भी चीज, 17 साल का, जी जी प्लीज जारी रखिए, जारी रखिए। हाँ, इसीलिए हम कहते हैं कि डिवोल्यूशन पे पूरी तरह से अमल नहीं हुआ।
کیونکہ اس میں ٹیکسز جو ہیں وہ صوبوں کی ذمہ داری ہے اور اس کے یہ اس طرح کی کافی ساری چیزیں ہیں. تو ان کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ جو ہم بات طے کرتے ہیں ساری جماعتیں بیٹھ کے طے کرتی ہیں. پھر کسی ایک پارٹی کے گورنمنٹ ہو جائے تو اکیلی اگر وہ کرے گی تو اس کو بڑا مسئلہ رہے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب شیلا صاحبہ جو بریفنگ تھی وہ 17 سال کے ایک طویل سفر کے اوپر تھی اور جو لوگ سندھ گھوم کر آئے ہیں, سندھ کے مختلف حصوں میں وزٹ کر کے آئے ہیں, وہ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ سندھ کے اندر بڑی حد تک انفراسٹرکچر جو ہے وہ زبردست طریقے سے مرتب کیا گیا. مگر 17 سال کی جو تبدیلی تھی اس کے اندر بے روزگاری کا جو پیمانہ ہے یا اس کے اندر جو غربت کا پیمانہ ہے وہ اس طرح ختم نہیں ہوا جتنی تیزی سے دعویٰ سندھ حکومت اپنی ترقی کا کرتی ہے. اچھا, اب دو طرح کے غریب لوگ ہیں سندھ میں. ایک وہ جو سندھ میں شروع سے ہی رہ رہے ہیں اور ایک وہ جو روزانہ کی بنیاد پہ دوسرے صوبوں سے آ رہے ہیں, کیونکہ نہ ان صوبوں میں روزگار کے ذرائع ہیں, نہ ان صوبوں میں وہ رہ رہے ہیں. وہ رہ بھی ہمارے صوبوں میں رہے, وہ یہاں سے کما بھی رہے ہیں اور یہاں کا پیسہ وہاں بھیج رہے ہیں, اور جس دن سینسس ہوتا ہے وہ یہاں پہ کب سے رہ رہے ہوتے ہیں لیکن ان کو گنا نہیں جاتا. مثال کے طور پر اگر میں یہ کہوں کہ میرے گھر میں کچھ لوگ کام کرتے ہیں جن کا تعلق ساؤتھ پنجاب سے ہے, ان کا وہیں کا NIC ہے, لیکن وہ 17 سال سے کراچی میں رہے ہیں. اسی طرح میں جس حلقے سے کنٹیسٹ کرنا چاہ رہی تھی سپورہ گوڈ ٹاؤن سے, وہاں پہ جو ہے وہاں پہ جتنے پختون ہیں اتنے ہی بلوچ ہیں, اور وہ سب اور اتنے ہی جو اس سائڈ جب ہم آ جاتے ہیں سوراب گوٹ کی طرف, اس سوراب گوٹ کی مطلب ابوالحسن اصفہانی کے روڈ کراس کرنے سے پہلے رائٹ ہینڈ سائڈ پر جتنے ساؤتھ پنجاب کے لوگ ہیں ان میں سے بہت کم لوگ یہاں کے ووٹر ہیں, اور وہ یہی رہتے ہیں, یہی ان کے بچے پڑھتے ہیں, لیکن ان کا نام پنجاب وغیرہ میں اور جہاں ہے وہاں پہ. تو یہ ہمیں بڑے مسائل ہیں اور یہ دیکھنا چاہیے. اسی طرح رونگینز ہیں, بنگالیز ہیں, اور جن کے NIC نہیں ہے تو پھر وہ غربت نہیں کرے جائیں گے نا. بلوچ ہمارے ہاں روزانہ کی بنیاد پر آنا اور جانا کرتے ہیں. تو دو طرح کے غریب لوگ ہیں. ہمیں تو ایک اسپیشل فنڈ دینا چاہیے جو یہاں پہ انفلکس روزانہ کی بنیاد پر ہے کہ یہاں کا پانی, یہاں کی بجلی, یہاں کا ہر چیز استعمال ہو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب شیلا صاحب ایک اور بھی سوال اٹھ رہا ہے, وہ سوال یہ ہے کہ جس طرح جب بھی کوئی صوبہ ترقی کرتا ہے یا حکومت ترقی کرتی ہے تو وہ ایڈورٹیزمنٹ کی طرف جاتی ہے یا وہ اپنے جو کارکردگی ہے یا اپنے ترقیاتی منصوبے ہیں ان کو اپنی پبلک کے سامنے لے کر آتی ہے. سندھ کے اندر کام ہو رہا ہے جو ہمیں کل کی بریفنگ کے بعد پتہ چلا کہ وہاں پر کیا کیا اہم چیزیں سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے 17 سالہ حکومت کے اندر کی گئی ہیں, لیکن بدقسمتی سے اس کے وہ نمائش پبلک تک نہیں آ پاتی جو دیگر جگہوں سے ہمیں آتی ہے. تو کیا پبلک تک پہنچانے کے لیے کوئی اگر ایڈورٹیزمنٹ نہیں تو کوئی آپ آڈٹ رپورٹ کی طرف جائیں گے تاکہ عوام کو یہ آپ حقیقی معنوں میں بتا سکے کہ پیپلز پارٹی نے جو 17 سال میں تبدیلی کا سفر طے کیا ہے وہ اپنی عوام کے لیے یہ کچھ کیا ہے, یہ ترقیاتی منصوبے ہیں, اور جو ہزاروں کلومیٹر کے اوپر سڑکوں کے جال کی آپ بات کرتے ہیں تاکہ پبلک تک اویئرنیس ہو سکے اس کی. اچھا دیکھیے, پبلک کو اویئرنیس ہے جب بھی دیہی سندھ سے کسی ایک پارٹی کا کوئی پٹیشن دکھا دیں ہمارے جیتے ہوئے لوگوں کے خلاف. دوسری بات یہ ہے کہ جو چاہتے ہیں کہ وہ دیکھیں, میں ان سے کہتی ہوں چلے کچھ نہیں, وہ تھرڈ جہاں پہ ہم 17 سال پہلے آئے تھے اور وہاں پہ روز شور مچتا تھا, وہاں جائیں ذرا, وہاں کا پاور پروجیکٹ دیکھیں. وہاں پہ اب تو پوری یونیورسٹی ہو گئی, وہاں پہ فرنچائز دیکھیں یونیورسٹی کی, وہاں پہ اسکولنگ سسٹم دیکھیں, وہاں پہ چھوٹے چھوٹے ڈیم دیکھیں, وہاں پہ NICVD دیکھیں مٹی میں, اور وہ سب دیکھیں تو انہیں پتہ چلے گا کہ جو اوپن پٹ ہے, کھلی ہوئی کان ہے کوئلے کی, اس کے چاروں طرف جو ہے اس کان کو ایسے کھودا گیا ہے جیسے اسٹیڈیم بنایا ہے. اس وہاں پہ مٹی کا جو ٹیکسچر ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہے. وہاں پہ ڈبل انجن کا ٹرک چلتا ہے جسے وہاں کی زبان میں کیکڑا کہا جاتا ہے. وہاں کی عورتوں کو یہ ٹریننگ دی گئی ہے کہ وہ ٹرک کو, کوئلے کے ٹرک کو بھر کے اس اسٹیڈیم جیسی چیز پہ چلا کے باہر لے جاتی ہیں, اور وہاں پہ ان کو نیو ایک شاپ سسٹم بنا کے دیا ہے. جن کے گھر اس میں آئے وہاں کے لوگوں کو اس سے روزگار ملا ہے. پھر ٹرانسمیشن لائن سب سے زیادہ ہم نے بچھائی ہے,
ऑल्टरनेटिव एनर्जी हमारी है, सबसे ज़्यादा डैम्स हमारे हैं। यूनिवर्सिटीज़ का अगर कराची में ही आप कहें तो कराची में एक जर्नल यूनिवर्सिटी थी, कराची यूनिवर्सिटी। हम जब आए थे तो हमें गैंगस्टर मिले थे लियारी में, हमने वहाँ पे एक मेडिकल कॉलेज और एक जर्नल यूनिवर्सिटी दी है। और मेडिकल कॉलेज से हर साल 500 से ज़्यादा डॉक्टर निकल रहे हैं। इसके अलावा मैं ये कहूँगी कि सिंध मदरसतुल इस्लाम हो, मेहरान इंजीनियर, मेहरान लॉ कॉलेज हो, और इसी तरह कॉमिक्स हो, और इस तरह की काफ़ी को हमने यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया, और इसके अलावा नई यूनिवर्सिटीज़ बनाई हैं।